हेडलाइंस। सुप्रीम कोर्ट ने शौकत अजीज सिद्दीकी की बरतरफी का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का फैसला कलअदम करार दे दिया। सदर की जानिब से बरतरफी का नोटिफिकेशन जारी करना भी कलअदम करार। शौकत अजीज सिद्दीकी हाई कोर्ट से रिटायर्ड जज तस्वुर किए जाएं। शौकत अजीज सिद्दीकी को पेंशन समेत तमाम मराहत मिलेंगी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने फैसला सुना दिया। डीआई खान में सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर खुदकश हमला, नायब सूबेदार यासिर शकील और सिपाही ताहिर नवीद शहीद हो गए। आईएसपीआर का कहना है खुदकश बमबार ने अपनी गाड़ी सिक्योरिटी फोर्सेस के कॉन्वॉय से टकराई। बुज़दिलाना हमले की जिम्मेदारियों को कैफर किरदार तक पहुंचाया जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। आईएमएफ ने हुकूमत को पेट्रोल पर लेवी 60 रुपए और 18% जीएसटी भी बहाल करने की तजवीज़ दे दी। आईएमएफ का कहना है मुकामी तौर पर तैयार की गई सिगरेट पर वफाकी एक्साइज ड्यूटी की एक ही शरह लागू की जाए। मंसूबा मुकामी हो या गैर मुकामी हो, माहौल को आलूदा करने वाली मशीनरी पर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी लगाने की तजवीज़। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी पीटीआई से मुलाकात न कराने पर तौहीन अदालत केस की समाअत। अदालत का सुप्रीटेंडेंट अडियाला जेल के जवाब पर अदम एतमानान का इजहार। सुप्रीटेंडेंट अडियाला जेल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गैर मशरूत मुआफ़ी मांग ली। अदालत का 26 मार्च को दरख्वास्त गुजारों की बानी पीटीआई से मुलाकात कराने का हुक्म। पीपल्स पार्टी ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास बुलाने के लिए अदालत और इलेक्शन कमीशन से रुजू करने का ऐलान कर दिया। फैसल करीम कुंडी ने कहा मखसूस नशिस्तों पर हल्फ के लिए केपी असम्बली का इजलास नहीं बुलाया जा रहा। वजीर आला केपी बाहर डायलॉग मारते हैं, अंदर वजीर आजम के पांव पड़ जाते हैं। केपी में गैर आईनी और गैर कानूनी हथकंडे अपनाए जा रहे हैं। असम्बली इजलास बुलाकर बजट भी पेश नहीं किया जा रहा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं साइफर साजिश थी, अब भी बयान पर खड़े हैं। साइफर अगर था ही नहीं तो बानी पीटीआई को सजा क्यों दी। साइफर से मुतालिक डोनाल्ड लू के बयान के सफीर ने तस्दीक की थी। असद मजीद को बुलाकर पूछा जाए कि बातचीत नहीं हुई तो साइफर किसने भेजा। मुल्क के अंदर किसी की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे। महंगाई के सताए बिजली सार्फिन पर 967 अरब रुपए का एक और इजाफी बोझ डालने की तैयारी। नेपरा को आइंदा माली साल के लिए 967 अरब रुपए की रेवेन्यू जरूरियात के लिए दरख्वास्तें मौसूल। दरख्वास्तें 6 बिजली तकसीम कार कंपनियों ने जमा कराई। नेपरा बिजली तकसीम कार कंपनियों की दरख्वास्तों पर 2 अप्रैल को समाअत करेगी। गवर्नर सिंध कामरान खान टसोरी ने कराची की तरह सिंध के दीगर शहरों में भी आईटी क्लासेस शुरू करने का ऐलान कर दिया। कहा हैदराबाद, सक्कर, मिठी, नवाबशाह, लाड़काना और दीगर शहरों में आईटी क्लासेस के लिए तैयारी कर रहे हैं। कराची में 100 मंजिला इमारतों के लिए भी काम का आगाज किया जाएगा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की दरख्वास्त जमानत मंजूर। अली अमीन गंडापुर वकला के हमरा इंसदाद दहशतगर्दी अदालत पहुंचे। अदालत ने 50,000 रुपए मचलकों के एवज 17 अप्रैल तक जमानत मंजूर कर ली। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ जुडिशल कॉम्प्लेक्स में तोड़फोड़ का मुकदमा थाना सीटीडी में दर्ज है। और पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी के जहाज का भारतीय माही गिरोह की 8 कश्तियों से आमना सामना। तर्जुमान का कहना है भारतीय माही गिरोह की कश्ती PMS-A के जहाज से टकरा गई। कश्ती का अमला बोर्डिंग टीम समेत समंदर में गिर गया। PMS-A के जहाज ने हिंदुस्तानी माही गिरोह और PMS-A के एहलकारों को बचाने के लिए तेजी से काम शुरू किया। PMS-A के जवान मोहम्मद रेहान शहीद, जबकि 5 हिंदुस्तानी माही गिरोह को जिंदा बचा लिया गया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। मजीद न्यूज और अपडेट्स के लिए देखते रहिए और मैं हूं अमारा नदीम। शामिल करेंगे हेडलाइंस। सुप्रीम कोर्ट ने शौकत अजीज सिद्दीकी की बरतरफी का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का फैसला कलअदम करार दे दिया। सदर की जानिब से बरतरफी का नोटिफिकेशन जारी करना भी कलअदम करार। शौकत अजीज सिद्दीकी हाई कोर्ट से रिटायर्ड जज तस्वुर किए जाएं। शौकत अजीज सिद्दीकी को पेंशन समेत तमाम मराहत मिलेंगी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने फैसला सुना दिया।
DI خان میں سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر خودکش حملہ، نائب صوبیدار یاسر شکیل اور سپاہی طاہر نوید شہید ہو گئے۔ ISPR کا کہنا ہے خودکش بمبار نے اپنی گاڑی سیکیورٹی فورسز کے کانوائے سے ٹکرائی۔ بزدلانہ حملے کی ذمہ داریوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ IMF نے حکومت کو پیٹرول پر لیوی 60 روپے اور 18% GST بھی بحال کرنے کی تجویز دے دی۔ IMF کا کہنا ہے مقامی طور پر تیار کی گئی سگریٹ پر وفاقی ایکسائز ڈیوٹی کی ایک ہی شرح لاگو کی جائے۔ منصوبہ مقامی ہو یا غیر مقامی ہو، ماحول کو آلودہ کرنے والی مشینری پر پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی لگانے کی تجویز۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی PTI سے ملاقات نہ کرانے پر توہین عدالت کیس کی سماعت۔ عدالت کا سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل کے جواب پر عدم اطمینان کا اظہار۔ سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے غیر مشروط معافی مانگ لی۔ عدالت کا 26 مارچ کو درخواست گزاروں کی بانی PTI سے ملاقات کرانے کا حکم۔ پیپلز پارٹی نے خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس بلانے کے لیے عدالت اور الیکشن کمیشن سے رجوع کرنے کا اعلان کر دیا۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا مخصوص نشستوں پر حلف کے لیے KP اسمبلی کا اجلاس نہیں بلایا جا رہا۔ وزیر اعلیٰ KP باہر ڈائیلاگ مارتے ہیں، اندر وزیر اعظم کے پاؤں پڑ جاتے ہیں۔ KP میں غیر آئینی اور غیر قانونی ہتھ کنڈے اپنائے جا رہے ہیں۔ اسمبلی اجلاس بلا کر بجٹ بھی پیش نہیں کیا جا رہا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کہتے ہیں سائفر سازش تھی، اب بھی بیان پر کھڑے ہیں۔ سائفر اگر تھا ہی نہیں تو بانی PTI کو سزا کیوں دی؟ سائفر سے متعلق ڈونلڈ لو کے بیان کے سفیر نے تصدیق کی تھی۔ اسد مجید کو بلا کر پوچھا جائے کہ بات چیت نہیں ہوئی تو سائفر کس نے بھیجا؟ ملک کے اندر کسی کی مداخلت برداشت نہیں کریں گے۔ مہنگائی کے ستائے بجلی صارفین پر 967 ارب روپے کا ایک اور اضافی بوجھ ڈالنے کی تیاری۔ نیپرا کو آئندہ مالی سال کے لیے 967 ارب روپے کی ریونیو ضروریات کے لیے درخواستیں موصول۔ درخواستیں 6 بجلی تقسیم کار کمپنیوں نے جمع کرائیں۔ نیپرا بجلی تقسیم کار کمپنیوں کی درخواستوں پر 2 اپریل کو سماعت کرے گی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے کراچی کی طرح سندھ کے دیگر شہروں میں بھی IT کلاسز شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ کہا حیدرآباد، سکر، مٹھی، نواب شاہ، لاڑکانہ اور دیگر شہروں میں IT کلاسز کے لیے تیاری کر رہے ہیں۔ کراچی میں 100 منزلہ عمارتوں کے لیے بھی کام کا آغاز کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کی درخواست ضمانت منظور۔ علی امین گنڈا پور وکلا کے ہمراہ انسداد دہشت گردی عدالت پہنچے۔ عدالت نے 50,000 روپے مچلکوں کے عوض 17 اپریل تک ضمانت منظور کر لی۔ علی امین گنڈا پور کے خلاف جوڈیشل کمپلیکس میں توڑ پھوڑ کا مقدمہ تھانہ CTD میں درج ہے۔ اور پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے جہاز کا بھارتی ماہی گیروں کی 8 کشتیوں سے آمنا سامنا۔ ترجمان کا کہنا ہے بھارتی ماہی گیروں کی کشتی PMS-A کے جہاز سے ٹکرا گئی۔ کشتی کا عملہ بورڈنگ ٹیم سمیت سمندر میں گر گیا۔ PMS-A کے جہاز نے ہندوستانی ماہی گیروں اور PMS-A کے اہلکاروں کو بچانے کے لیے تیزی سے کام شروع کیا۔ PMS-A کے جوان محمد ریحان شہید جبکہ 5 ہندوستانی ماہی گیروں کو زندہ بچا لیا گیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے